अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हां तुहाड़ा अपना भरा जमील अहमद ते मेरे नाल मेरी टीम दे सीनियर मैंबर जनाब इजाज खान साहब ते जनाब माजिद खान साहब अज कट्ठे न। ते तुसा अक्सर सारी वीडियो देखदे हो उवें देखदे ना कि किथे कोई एक दिन के बाद या एक घंटे के बाद तुसा को बच्चे दी तस्वीर दे रहंदो। अज असां इंट्रोडक्शन करवांदे वञे बच्चा कौन है। ओ बच्चा जो इजाज भाई चाहती खड़े वो बच्चा वही है, इजाज भाई दा बेटा है, इंदा नाम है मोहम्मद फहान। और सारी वीडियो में जो सीन हम देना कि अभी एक दिन के बाद एक घंटे के बाद वो बच्चा यही है। तो देखो की है इजाज भाई दा बच्चा क्यूट है। अच्छा हाँ दोस्तों, जड़ी आज दी सारी वीडियो या व्लॉग बनाते पियो ना, ए कोई असा वीडियो शूट कोना से करंदे पे जो असा बिहाइंड द सीन रिकॉर्ड करंदे पे हो, या असा किसी फिरन घुमण वणो, किसी दावत ते वणो, कोई दोस्त को मिलन वणो, ओ ही कोनी। लेकिन जड़ा असा आज दा व्लॉग बनाते पियो ए सारा बनावण दा कोई दिल कोना हा, सारा बनावण दिल ना करंदा हा। लेकिन असा डिठे से कि भाई बाकी वस्ती वाले दा खामोशन ओ नहीं बनाते पे, अगर ओ गूंगे तो असा तो गूंगे ना थी। अज असा ए व्लॉग दे विच असा जिन्हें मसाइल का सामना करेंदे पियो ओ मसाइल असा तुहाडे कठे डिस्कस करे सूं, और तुसा खुद दस लीजो कि असा कितने मुश्किल हालात में गुजरते पियो। और अगर सारी वीडियो तुसा को ना पसंद आवे तो अपनी राय का जरूर इजहार दीजो, ठीक है। और आओ असा तो दिखेंदो असा केड़े केड़े मसाइल का सामना करेंदे पियो। तो दोस्तों असा अपने पहले मसाइल की तरफ आ गयो, जेड़ा असा को वस्ती में सारे ने ज्यादा बड़ा मसला महसूस थींदे। ओ जा मसला है जो तुसा रोड दे पियो ना, ये कोई खंडर वगैरह कोनी, ये वस्ती मलूक शादी रोड है, जड़ी आज ने तकरीबन 16 साल पहले बढ़ेगी है, और भी परवेज मुशरफ दे दौर च। और ये रोड बिल्कुल टूट चुकी है, इतना जिके जिके खड्डे पै गए। लेकिन 16 साल के बाद इतना कहीं कोई फुर्सत नहीं थी, कहीं दा दिल नहीं किता असा रोड बनवाऊं चा। ये रोड इतनी हालत खराब थी कि ना, खुदा ना करे अगर बंदा कोई मरीज मोटरसाइकिल ते चाहते वेंदे, क्योंकि इतना सारे गरीब हैं, कहीं ने कार शार को नहीं है, सीधा चंद बंदे रहे। अगर मरीज मोटरसाइकिल ते चाहते वेंदे न तो मरीज वैसे 50% बीमारी ने मुक्या हुआ होंगे। जिस टाइम रोड क्रॉस करते हो रियाजाबाद दे पुजदे ना, जब बाकी 50% है झाके न वणा बाकी 50% खत्म थी। दोस्तों जिवें तुसें पता है हुण कमान दा सीजन शुरू थी वाला है, अगले महीने डेढ़ बाद कमान कटी जान पाए। वैसे बड़ा मेन मसला जेड़ा कमान दा शुरू से अब्बा वही ए तो पत्थर नहीं बहाने दे, ए रोड दे मोटरसाइकिल खाक टूरन अदा मैं उठा गई ते बहाना। दोस्तों दरसलना पे हम है जो कमान दा सीजन शुरू थी वाला है, ठीक है। वाला जेडे मेन मसला जेड़ा हम दे ना आवाम को कि इत्था क्या थींदे, अक्सर ट्रालियां जेडे गलती थी वेंदियां, ट्रालियां इस गलती थी गया क्यों जो रोड है ना खड्डे हर पासों, ट्रैफिक बंद थी वेंदी है। वाला लोग क्या करेंदे ने मसले ना फौरी तौर ते बचण की क्या करेंदे ने, ए मिट्टी चा ए खड्डे पा देते कि भाई ठीक है हुण रास्ता सीधा थी गया, चलो भाई ठीक है, एक दो जड़े मिट्टी ठीक है पक्की थींदी है, वाला आराम नाल वाला मसला शुरू थी वेंदे। और जो मिट्टी ना धूड़ उठदी है तो लोकें दे नक दे जरिए अंदर वेंदी है साह दे नाले नाल, ते बंदे को दमा थी वेंदा, इथों साह दा मसला पाए वेंदे ने, अखी खराब थी वेंदे बंदे दियां। वाला मेन मसला इथे नहीं खत्म थींदा, मसला अगे ते वाला ना ब्याह शुरू थींदा पे। जिस टाइम बारिशां थींदे न तो पता है कि अदना ओ जी साढ़े पिंड दा नजारा, एक दिन बारिश ते 10 दिन गारा। जब बारिशां शुरू थींदे या जेडी मिट्टी है ना वाला ये चिकड़ बढ़ वेंदे, गप बढ़ वेंदी फुल। इतना बंदा मोटरसाइकिल ते क्या पैदल टुरन जोगा को नहीं होंदा, पैदल टुरन जोगा को नहीं होंदा। खुदा ना करे जो कहीं दे घर रात को इमरजेंसी थी वने, जरूरी कोई हर बंदे दी कार है को ना मुड़ी ना वस्ती ऐसे खोते दे मोटरसाइकिल है, ठीक है। मसला पाए वने ओ बेचारे की अपने मरीज को चाहते मोटरसाइकिल दा वैसे जमालदन वाली तक, खुदा ना करे मरीज तो में बीमार है कि मोटरसाइकिल तिलके मरीज तलो मोटरसाइकिल उतो, मरीज तो में बीमारी ने मरदा पिया, मोटरसाइकिल ते लगे स्किक ते हाथ वाला दोस्तों 16 साल थी गए ही रोड को टूटे हुए, लेकिन कहीं को तौफीक नहीं थी जैसा रोड बढ़वा जो असा वोट क्या था देंदे रहंदो तक बे सारे मसाइल दा हल कीता वने। ए ना होवे असा को हल रला ते मसाइल दे इकट्ठे रला देवन। और मैं आदा शुगर मिला ले को कितना 16 साल थी गए असा ने टैक्स घिंदे पेन रोड दा, ओंदा पैसा केड़े वेंदा पे, असा रोड क्यों नहीं बढ़वा देंदे। तो मेरे भेरावा मेरे वस्ती वालो जागो हुण, तुसा हुण अगाह थी वञो कि केड़ा बंदा तुआरे मसाइल दा हल करंदा पे, केड़ा तो लुटेंदा पे। और जरूरत ही गाल दिए तो वोट हूं बंदे को जो जे तुरे मसाइल दा हल करे, ना को हूं को जो जब तुरा पैसा खा हजम कर निकल वने। या सर उम्मीदवार क्या करंदन पैसे घिन या आद ना के तम्मा निकता ते रखाण विसरिया वादे दा कर वेंदन।
وعدے کر وینن کہ بے سب تیرے مسائل دا حل کرے سوں لیکن کیا ہے او وعدے پچھلے 16 سال ٹردے پین حل سے روڈ نہیں بڑوا دیں یار بھراوا ہن جاگو آدن کہ بھئی اللہ تعالیٰ بھی او قوم دی نا کنہوں قسمت نہیں سدھی کریندا جڑی اپنی قسمت کی تے خود نہ لڑے ہاں تھوڑا جا نا ہوش تے ناخن گھنو ہن ہوش چاہو اے بے ہوشی نے نکلو میرا آخر مطلب ہے نہیں کہ میں کہیں کو پوائنٹ کرنا پیا نہ ہرگز کو نہ کہ یار پوائنٹ میں کہیں نہیں کرنا میں بس اے دسنا پیا اساں کو کیڑے مسائل دا سامنا سوں تھیندا پے اساں کیڑے اساں حالات زندگی گزرندے پیوں دوستو اتھوں دے جڑے علاقے دے انتظامیہ ہیں ان کو میں التجا کریندا ان کو میں گزارش کریندا کہ محترم جناب صاحبان تھوڑا سا ہم پہ بھی نگاہ کرم کیجئے یہ 16 سال سے بیچاری روڈ رو رہی ہے اے بیچاری رو تو اندے ہڈیاں پسلیاں ٹوٹ گئے ہن آج میرے کو معافی جو ماما میں نے اگے تے نہیں نبھدی ہن تے ہی تے نگاہ کرم کرو ہی کو بڑوا جو اچھا دوستو اساڑے علاقے تے نا زیادہ تر کھیتی باڑی یا مال مویشی پالیا ویندے تے اسیڑا جے دوجا مین مسئلہ ہے نا اگر کوئی اسے جانور بیمار تھی پوے تے اسے کو جمال دین والی مننا پوندے اتھوں اگر جمال دین والی نہیں سے ون سکتے تو ڈاکٹر کو کال کرتے تھی سڑنا پوندے 3-4 گھنٹے دے اندر اگر ڈاکٹر آئی ونجے نا تو اتنی جانور دا برا حال تھی ویندے تے ایک ٹیکا لیندے اودی تونی اگر قیمت 500 ہوے تا سنگنے نا 1000 روپے چھل گھندے ہی دے وچ نا ساڈی عوام بہوں پریشان ہے ساڈی ضلع انتظامیہ دے نال گزارش ہے کہ سارے علاقے دے وچ نا مویشی ہسپتال بنے ونجے اہم مسئلہ اے ہے کہ ساری وسطی ملوک شاہ دے وچ کوئی گل سکول کونی جن وجہ سے سارے علاقے دے تمام بچیاں تعلیم کریں محروم ہیں جتنا معاشرے دے وچ مرد دا اہم کردار ہے اور اتنا ہی عورت دا اہم کردار ہے اگر عورت پڑھی لکھی ہو سے اپنے بچے کی اچھی تربیت کر سکتے جویں کہ آکھیا ویندے کہ بچے دی پہلی درسگاہ ان دی ماں دی گود ہے اگر ماں پڑھی لکھی ہو سے تو اپنے بچے کو اچھی تربیت دے سکتے اگر ماں پڑھی لکھی نہ ہو سے تو اپنے بچے کو کیویں اچھی تربیت دے سکتے ساری انتظامیہ کو یہ گزارش ہے کہ بستی ملوک شاہ دے وچ گل سکول بنایا وجے تاکہ آنے والی نسل کو اچھی تربیت مل سکے دوستو آج دا ویلوگ اسا مکمل کیتے سے جی جساں تساں کو اپنی وسطی دے وچ درپیش آون والے مسائل دے بارے دسدے سے لیکن ساری وسطی دے وچ کم و بیش اگر ایک اندازہ لاتے ونجو نا تقریباً 150 نے 200 بندے نے موبائل ہیں جڑے سمارٹ فون ہیں ٹچ موبائل ہیں میں غور کرنا رہنا اساں تے کو پتہ سارا دن نیٹ تے ہوندو میں دے دا ساری وسطی جے بندے نا مہک ملک دا مجرا آیا پہ شیئر کیتی پہ ہوندن کوئی بھی ڈانس مجرا آیا پہ شیئر کیتی پہ ہوندن لیکن میں اتنی کوئی یہ صلاح دے سا اگر تمہارے اندر تھوڑے جا نا اگر ضمیر جاگدا پہ نا یہ ویڈیو کو میں نے تو شیئر کرو لیکن ہی سو آتا شیئر کرو بھئی اے تمہارے فائدے کتے بھی ہے سے سارے فائدے کتے کو نہیں اے سارے چینل دا کلا فائدہ کو نہیں ٹھیک ہے بھئی تو نہ شیئر کرو کیا ہے اور غلامی والی زندگی گزرے رہو سو یہ ویڈیو سے زیادہ شیئر کرے سو تو یہ ویڈیو جلد از جلد جڑے انتظامیہ ہونے نے پوچھے تاکہ اپنے مسائل دا حل کیتا ونے ہی سانگو ہندے نالے خدا حافظ